अस्सलाम वालेकुम। आज 12 बजे में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ सादिया फौज और मैं हूँ अली अब्बास। बुलेटिन में सबसे पहले जिक्र इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सहाफी मुदस्सिर की जबरी गुमशुदगी के केस का, जिसमें चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, रियासत के अंदर रियासत नहीं हो सकती। आज तक किसी को ट्रेस नहीं किया जा सका, ये तो सीधा आर्टिकल 6 का जुर्म है। रियासत का जुर्म में शामिल होना ज्यादा तकलीफ देह है। एक हॉल ऑफ शेम बनाना कर तमाम चीफ एग्जीक्यूटिव की तस्वीर वहां लगा दें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सहाफी मुदस्सिर नारो की अदम बाजियाबी के खिलाफ केस की समाअत। अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद ने अदालत को बताया, मुदस्सिर नारो के अहले खाना की वजीर आजम से मुलाकात करा दी। वजीर आजम ने खुसूसी हिदायत जारी की हैं। हुकूमत इस मामले को बहुत संजीदा ले रही है। अदालत से इस्तदा है कि कुछ वक्त दिया जाए, जिस पर चीफ जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने रिमार्क्स दिए। जबरी गुमशुदगियां इनसे इनहराफ हैं। रियासत के अंदर रियासत नहीं हो सकती। रियासत की ख्वाहिश ही नहीं कि गुमशुदा लोगों को ढूंढे। हजारों फैमिलीज हैं जिन्हें रियासत संभाल ही नहीं रही। जबरी गुमशुदगियों का कमीशन भी आइन के खिलाफ बना है। लोग 4 साल से लापता अफराद कमीशन के पास जा रहे हैं। कमीशन का जो काम था वो उसने नहीं किया। अटॉर्नी जनरल ने दलाइल दिए, ये मामला हमें विरासत में मिला है। बहुत सारे केसेस में जिहाद के नाम पर बॉर्डर क्रॉस करके अफगानिस्तान जाने वाले भी हैं। हमें जोग्राफियाई हालात और कौमी सलामती का मामला भी देखना है। मुदस्सिर नारो ने तनकीद के अलावा ऐसा कुछ नहीं किया। सहाफी का काम है कि वो तनकीद करे। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने कहा, कल एक एसएचओ कहेगा कि फलां शख्स खिलाफ बात कर रहा है तो उसको उठा लो। मसला ये है कि इस मामले पर किसी का एहतसाब नहीं हो रहा। हर कोई जिम्मेदारी एक दूसरे पर डाल देता है। एक हॉल ऑफ शेम बनाकर तमाम चीफ एग्जीक्यूटिव्स की तस्वीर वहां लगा दें। अटॉर्नी जनरल बोले, सिर्फ चीफ एग्जीक्यूटिव्स की तस्वीर क्यों लगाई जाए? कुछ बीमारियों का इलाज अदालती फैसलों से नहीं, अवाम के पास होता है कि वो सड़कों पर आए। चीफ जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने कहा, अदालती फैसलों से भी इलाज होता है अगर जिम्मेदारों का तयन कर लिया जाए। अगर रियासत अपना किरदार अदा करती तो लापता शख्स का बच्चा यहाँ नहीं आता। तवक्को थी कि काबीना अपना किरदार अदा करेगी कि ये पॉलिसी है। या तो चीफ एग्जीक्यूटिव जिम्मेदारी लें या फिर उनको जिम्मेदार ठहराएं जो इनके ताबे हैं। चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल को लापता अफराद के जिम्मेदारान का तयन करने की मुआवनत का कहते हुए रिमार्क्स दिए कि ये एक टेस्ट केस है। रियासत का रद्द अमल वाज़ेह नजर आना चाहिए कि लापता करना रियासती पॉलिसी नहीं। मुआवनत करें, अदालत ऑर्डर जारी करेगी। अदालत ने मुआवनत के लिए वक्त से मुताल्लिक पूछा तो अटॉर्नी जनरल बोले कि काश मैं कह सकता कि कल ही मुआवनत कर सकता हूं, लेकिन कुछ वक्त दरकार है। अदालत ने समाअत 18 जनवरी तक मुलतवी कर दी। चीफ जस्टिस अतहर मिनल्लाह का कहना है कि बादियों नजर में सरकारी इदारों का रियल स्टेट बिजनेस करना गैर कानूनी है। FIA गैर कानूनी सोसाइटीज के खिलाफ कार्रवाइयां करती है, खुद भी वो काम कर रही है। रियासत खुद क्रिमिनल्स को तहफ्फुज देती है, स्टेट खुद क्राइम में शामिल है। चीफ जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने केस की समाअत की। अदालत ने सवाल उठाया कि क्या हुकूमत के कंट्रोल किए जाने वाले इदारे कोई बिजनेस कर सकते हैं। डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने रवां हफ्ते काबीना को इस हवाले से समरी भिजवाने का बताया। चीफ जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने कहा कि क्या ये सरकारी इदारे अपने नाम के साथ रियल एस्टेट बिजनेस कर सकते हैं? ये मफादात का टकराव है। क्या सरकार खुद काम नहीं कर सकती? क्या हर चीज इस अदालत ने आपको कहना होती है कि ये करें? चीफ जस्टिस ने मजीद कहा कि अदालत कानून को देखकर फैसला करेगी। यहाँ क्रिमिनल्स अपीलों में ये नजर आ रहा होता है कि रियासत खुद क्रिमिनल्स को तहफ्फुज देती है। रियासत खुद इन जराइम में शामिल है। इसमें बुनियादी हकूक का मामला है। अदालत ने कहा कि अटॉर्नी जनरल आइंदा समाअत पर हतमी दलाइल दें। अदालत ने समाअत 17 जनवरी तक मुलतवी कर दी। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम पर फर्दे जुर्म आयद करने की इस्तदा कर दी। राना शमीम ने अदालत को बताया कि असल बयान हलफी बरतानिया से 9 दिसंबर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भिजवा दिया, जो 3 दिन में अदालत तक पहुंच जाना चाहिए था। केस के फरीक अंसार अब्बासी ने कहा कि राना शमीम ने बयान हलफी शाया करने से नहीं रोका। खबर में लिखा कि ये राना शमीम का दावा है। अटॉर्नी जनरल ने कहा, राना शमीम और अंसार अब्बासी के मौकिफ में फर्क है। साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत। राना शमीम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रूबरू पेश। अटॉर्नी जनरल ने राना शमीम की दरखास्त पढ़कर सुनाई, जिसमें राना शमीम ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि नवासे ने असल बयान हल्फी 9 दिसंबर को बरतानिया से इस्लामाबाद हाई कोर्ट भेज दिया था।
بیان حلفی 3 روز میں عدالت پہنچ جانا چاہیے تھا۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارک دیے وہ کسی قسم کی سیاسی تقریر نہیں سنیں گے۔ عدالت پر سوال اٹھایا گیا وہ اس کے ذمہ دار ہیں، صرف اتنا بتائیں خبر صحافتی قوانین کے خلاف ہے یا نہیں۔ صحافیوں نے کوڑے کھائے یہ بھی تو تلخ حقیقت ہے۔ اٹارنی جنرل بولے رانا شمیم نے کہا وہ بیان میڈیا میں شائع نہیں کرنا چاہتے تھے۔ شواہد ہیں کہ بیان حلفی رانا شمیم نے خود لیک کیا۔ اٹارنی جنرل نے رانا شمیم پر فرد جرم عائد کرنے کی استدعا کی۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ عوام عدالت پر اعتماد نہ کریں، وہ یہ برداشت نہ کریں گے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ عوام عدالت پر اعتماد نہ کریں، وہ یہ برداشت نہیں کریں گے، کوئی بھی جج ان اسٹیک ہولڈر نہیں ہے۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ بولے ان سمیت تمام ججز احتساب کے لیے تیار ہیں۔ کیس کی سماعت 20 دسمبر کو ہوگی۔ آگے بڑھتے ہیں، کچھ دیگر خبریں شامل کریں گے۔ آپ کو بتائیں اپوزیشن پہلے الیکٹرانک مشین اور پھر 80 نشستوں کے نتائج پر پھڈا ڈالے گی۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کی میڈیا سے گفتگو، کہا 80 نشستوں پر اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ نتائج پر اثر ڈالیں گے۔ یہ سارے ووٹ پی ٹی آئی کے ہیں۔ کہا پی ڈی ایم ٹائیں ٹائیں فش ہو چکی ہے، جو لانگ مارچ کے لیے 4 ماہ کے وقت دیں، یعنی ان کے پاس کچھ نہیں ہے۔ اللہ سے پوری امید ہے عمران خان 5 سال پورے کریں گے۔ اپوزیشن پہلے مشین پہ پھڈا ڈالے گی، پھر مشین کے بعد کہے گی جب پی ٹی آئی کے اوورسیز پاکستانیوں میں دیکھیں بہت سارے حلقے ایسے ہیں، 80 حلقوں میں اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ کی تعداد ایسی ہے جو کہ اس نشست کے فیصلے میں کلیدی کردار ادا کر سکتی ہے، اور وہ موسٹلی ووٹ پی ٹی آئی کے ہیں۔ جب وہ اوورسیز کے ووٹ آئیں گے، مشین پہ الیکشن ہوئیں گے تو پھڈا تو یہ ڈالیں گے، سو پھڈے کے لیے ہم تیار ہیں۔ دنیا میں کوئی ایسی اپوزیشن ہے جس نے 4 مہینے کا ٹائم دیا ہو؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے پوری امید ہے کہ عمران خان نہ صرف 5 سال پورے کریں گے بلکہ اگلے الیکشن میں بھی ایک زبردست قسم کی کامیابی لیں گے۔ قیامت خیز مہنگائی نے ہر گھر کو تباہ حال کر دیا، قوم ایسی صورتحال میں ہے جس سے خوف آتا ہے۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی تنقید، کہا عوام 2 وقت کی روٹی کو ترس رہے ہیں، ادویات اور بچوں کے دودھ کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں، عوام ہاتھ اٹھا اٹھا کر ان کو بد دعائیں دے رہے ہیں۔ پاکستان کی تاریخ میں اتنی قیامت خیز مہنگائی نہیں آئی جو اس وقت ہے، اور اس نے ہر گھر کو تباہ حال کر دیا ہے۔ لوگ اس وقت ہاتھ اٹھا کے آسمان کی طرف بددعائیں دے رہے ہیں حکومت کو کہ جنہوں نے ان کا جینا حرام کر دیا ہے۔ ایک وقت کی روٹی کو لوگ ترستے ہیں، ادویات دیکھیں اپنا آسمان سے باتیں کر رہی ہیں، بچوں کے دودھ کو دیکھیں آسمان سے باتیں کر رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ پوری قوم اس وقت ایک ایسی صورتحال میں ہے جس سے کہ یقین کریں خوف آتا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں گجرانوالہ کی انسدادی دہشت گردی عدالت میں ثانیہ سیالکوٹ کیس کی سماعت ہوئی۔ عدالت میں مزید 18 ملزمان کو پیش کر دیا گیا ہے۔ عدالت نے ملزمان کا 15 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ عدالت نے ملزمان کو 28 دسمبر کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ کیس میں 34 ملزمان 15 روزہ جسمانی ریمانڈ پر جیل میں ہیں۔ ملزمان کی پیشی کے موقع پر عدالت کے باہر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ کراچی کے علاقے پٹیل پارہ سنہری مسجد کے قریب گھر کے اندر فائرنگ سے 2 افراد جاں بحق اور 1 زخمی ہو گیا۔ پولیس کے مطابق فائرنگ رشتے کے تنازع پر اور زمینوں کے جھگڑے پر کی گئی۔ انوشا جعفری کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ کراچی میں رشتے کے تنازع پر گولیاں چل گئیں۔ ملزمان نے صبح سویرے پٹیل پاڑہ سنہری مسجد کے قریب گھر میں گھس کر فائرنگ کی۔ 3 افراد زخمی ہوئے جنہیں فوری طور پر اسپتال منتقل کیا گیا۔ دوران علاج 50 سالہ زیب النساء اور 30 سالہ ظاہر شاہ زندگی کی جنگ ہار گئے۔ جب میں اٹھ گیا تو نیچے سے آواز آ رہا تھا شور کا، میں سیڑھی پہنچ گیا تو یہ سیڑھوں میں دروازے میں یہ لڑائی کر رہا تھا۔ جب میں نے دیکھا تو نیچے سے ایک لڑکا اس کے ساتھ لڑائی کر رہا تھا، ایک لڑکا بعد میں آ گیا، پھر اس نے ایک لڑکے نے ٹیٹی نکال دی، گولی چلایا۔ مرنے والے اور مارنے والے آپس میں رشتہ دار ہیں۔ دونوں میں رشتے کا تنازع اور زمینوں پر جھگڑا چل رہا تھا۔ بس گھر میں تھوڑے اختلاف آئی تھی اور بس اس میں صبح فون آیا 6 بجے تو یہ سب واقعہ ہوا ہے، ہم بھاگتے ہوئے آئے۔
पुलिस के मुताबिक फायरिंग 2 मुल्जिमान ने की। चाय वकवा से 9mm पिस्तौल के 4 खोल तहवील में ले लिए हैं। अनुषा जाफरी, आज न्यूज, कराची। क्वेटा में बरहना वीडियो स्कैंडल में मुतासरा तीसरी खातून का मेडिकल करा लिया गया। रिपोर्ट 2 रोज बाद मिलेगी। खातून को बयान के लिए आज मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाएगा। सीनियर इन्वेस्टिगेशन टीम ने तहकीकात का दायरा वसी कर दिया। टीम का गुज़िश्ता रोज दूसरा इजलास हुआ जिसमें सोशल मीडिया पर चलने वाली वीडियो का जायजा लिया गया। स्कैंडल में अब तक 2 अफराद को गिरफ्तार किया जा चुका है जबकि तीसरे की तलाश जारी है। खबरों का सिलसिला जारी है या वक्त है एक ब्रेक का। देखते रहिए आज न्यूज।